बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो फतवा है ये इसका टॉपिक भी हज ही है, लेकिन ये एक मुख्तलिफ उन्वान है, एक अलग से उन्वान है। क्या फ़ी ज़माना औरत बग़ैर महरम सफ़र हज कर सकती है? तो इसका ये जारी हुआ है जनाब 2020 में। क्या फरमाते उलमाए दीन व मुफ्तियान शरअ मतीन इस मसला के बारे में कि ज़ैद का कहना है कि आज के दौर में सफ़र में बहुत सहूलियात पैदा हो चुकी हैं, सफ़र आसान, महफूज और तेज़ हो चुका है, और हज के लिए औरतों के हुकूमती सतह पर ग्रुप्स तैयार किए जाते हैं तो औरतें महफूज होती हैं। लिहाजा आज के दौर में औरत बग़ैर महरम के सफ़र हज कर सकती है, और अहादीस में जो बग़ैर महरम के सफ़र मुमानत है वो पहले दौर के एतबार से है, जब सफ़र ऊँटों घोड़ों पर होता था। सफ़र करने में कई कई दिन लग जाते थे और गैर महफूज भी होता था। और वो अपनी दलील के तौर पर ये रिवायत भी बयान करता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इरशाद फरमाया, अगर तुम्हारी उम्र लंबी हुई तो तुम ऊँट पर सवार औरत को देखोगे कि वो हैरा से सफ़र करेगी, यहाँ तक कि काबा का तवाफ़ करेगी, इस हाल में कि उसे अल्लाह ताला के सिवा किसी का खौफ नहीं होगा। हज़रत अदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने ऊँट पर सवार औरत को देखा जो हैरा से चलकर खाना काबा का तवाफ़ कर रही थी, उस हाल में कि उसे अल्लाह ताला के सिवा किसी का खौफ नहीं था। ज़ैद इससे इस्तिदलाल करते हुए कहता है कि इससे पता चला जब अमन व अमान और महफूज सफ़र हो तो औरत तनहा सफ़र हज कर सकती है। शरई रहनुमाई फरमाए कि ज़ैद का इस्तिलाह दुरुस्त है या नहीं। जवाब, ज़ैद का ये इस्तिदलाल ये दलील देना और इंदिया शरन दुरुस्त नहीं है, जिसकी चंद वजूह दर्ज झैल है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह खबर अता फरमाई थी कि ऐसा होगा, लेकिन ये कहाँ फरमाया कि ऐसा शरन दुरुस्त होगा, और उस वक्त औरतों को बग़ैर महरम सफ़र शरी करने की इजाज़त होगी, जबकि इसके मुकाबिल वाज़ेह तौर पर हदीस में बग़ैर महरम सफ़र की ममानत फरमाई है। नीज़ सवाल में मज़कूर रिवायत में तो औरत के तनहा सफ़र करने का ज़िक्र है, जबकि ज़ैद रुफ़क़ा और ख़वातीन के ग्रुप के साथ सफ़र करने की बात कर रहा है, तो ज़ैद का मौक़िफ़ इस रिवायत के भी मुताबिक नहीं। नीज़ ज़ैद ने आज के दौर की बात की है, जबकि सवाल में मज़कूर रिवायत में तो पिछले दौर की बात है, और सवाल में मौजूद रिवायत के मुताबिक इस वक्त इतना पुरअमन दौर था कि तनहा औरत को सफ़र करने की सूरत में किसी लुटेरे वगैरह का खौफ नहीं था, जबकि हमारे इस दौर में अमन की ये हालत नहीं कि बग़ैर किसी की मईयत यानी बग़ैर किसी के साथ के औरत तनहा इतना सफ़र करे और उसे किसी लुटेरे वगैरह का खौफ ही ना हो, तो यूँ भी ज़ैद का इस्तिलाह दुरुस्त नहीं। नीज़ ज़ैद भी सिर्फ सफ़र हज बग़ैर महरम करने का ज़िक्र कर रहा है, जबकि बाद रिवायात में गैर हज के भी यानी हज के अलावा भी औरत के तनहा सफ़र करने का वाक़या बयान किया गया है। तो अगर ज़ैद के तरीक़ा इस्तिदलाल को इख्तियार किया जाए तो उसका मतलब ये होगा कि गैर सफ़र हज के लिए भी औरत बग़ैर महरम के सफ़र कर सकती है, जबकि ये बात इजमा के ख़िलाफ़ है। औरत को बग़ैर महरम के सफ़र करने से ममानत के मुतल्लिक़ रिवायात सुने। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत बग़ैर महरम के सफ़र हज ना करे और महरम की गैर मौजूदगी में कोई इसके पास ना आए। इस पर एक शख्स ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह अज़्ज़ा वजल व सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं फ़लाँ लश्कर में जाना चाहता हूँ और मेरी औरत हज करना चाहती है। बस आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी औरत के साथ जाओ। बुखारी शरीफ बाब हज्जुन्निसा में ये रिवायत लिखी हुई है। मज़ीद बुखारी शरीफ में है, और हरगिज़ कोई औरत बग़ैर महरम के सफ़र ना करे। इस पर एक शख्स खड़ा होकर अर्ज़ गुज़ार हुआ, मेरा नाम फ़लाँ फ़लाँ ग़ज़वे में लिखा गया है, मेरी औरत हज के इरादे से निकली है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जाओ और अपनी औरत के साथ हज करो। ये भी सही बुखारी और किताबुल जिहाद में है। सही मुस्लिम शरीफ में यही रिवायत यूँ बयान की गई है, तर्जमा, और औरत बग़ैर महरम के सफ़र ना करे,
بس ایک شخص کھڑے ہو کر عرض گزار ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری عورت حج کے لیے نکلی اور میرا نام فلاں فلاں غزوے میں لکھا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جا کر اپنی عورت کے ساتھ حج کرو۔ غیر حج کے لیے عورت کے سفر کا واقعہ، یعنی حج کے علاوہ اکیلے سفر کرنے کے حوالے سے ترمذی شریف میں ہے، مجھے تم پر فاقہ کا کوئی خوف نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہارا مددگار اور تمہیں عطا فرمانے والا ہے۔ یہاں تک کہ اونٹ پر سوار عورت یثرب اور حیرہ کے درمیان کی مسافت یا اس سے زیادہ کی مسافت اس حال میں طے کرے گی کہ اس کی سواری پر چور کا خوف نہیں ہوگا۔ زید کی ذکر کردہ روایت کے جوابات۔ جو حدیث پاک زید نے اپنے استدلال میں پیش کی ہے، اس کے جواب میں محقق علی الاطلاق حضرت علامہ امام ابن حمام علیہ رحمہ فتح القدیر میں فرماتے ہیں، ترجمہ: اور جہاں تک معاملہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت کا ہے، تو اس روایت میں اس دور میں سفر کرنے کا حکم بیان نہیں کیا گیا کہ حکم کیا ہے، اور نہ یہ اس کو مستلزم ہے، یعنی لازم ہے، بلکہ اس میں تو امن و امان کے عام ہونے کا بیان ہے۔ اور اگر بالفرض اس میں سفر کرنے کے حکم کا بیان ہو تو یہ شفاعہ کے موقف کے برخلاف ہوگا کہ اس صورت میں روایت بغیر رفقا سکہ عورتوں کے تنہا عورت کو سفر کرنے کی اجازت ثابت کرے گی، جبکہ شفاعہ کے نزدیک تو عورت سکہ عورتوں کے ساتھ سفر کر سکتی ہے، تنہا سفر نہیں کر سکتی۔ بنایا شرح ہدایہ میں اس کے تحت لکھا ہے کہ میں کہتا ہوں، حدیث عدی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ایسا معاملہ وقوع پذیر ہوگا، اور اس میں دلالت کے کسی طریقہ کے مطابق، نہ دلالت مطابقیہ کے مطابق اور نہ دلالت التزامیہ کے مطابق، اس کے جواز کی دلیل نہیں ہے، کیونکہ اس روایت میں اس زمانے کے عدل اور امن و امان کے ذریعے اس کی تعریف بیان کی گئی ہے، اور اس عدل و امن و امان پر استدلال کے طور پر بیان کیا گیا ہے کہ عورت بغیر کسی موافقت کے سفر کرے گی، اور یہ اعتراض نہیں کیا جائے گا کہ وقت حاجت سے بیان کو مؤخر کرنا جائز نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ہم کہیں گے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان کو مؤخر نہیں فرمایا، بلکہ کئی احادیث صحیحہ ثابتہ میں عورت کے تنہا سفر کی حرمت کو بیان فرمایا۔ تبیین الحقائق میں ہے، اور حضرت عدی رضی اللہ عنہ والی روایت صرف اس پر دلالت کرتی ہے کہ ایسا واقعہ ہوگا، اور اس میں اس کے جائز ہونے کی دلیل نہیں ہے، پس یہ ہمارے خلاف حجت نہیں بن سکتی۔ اور یہ اس لیے ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے کلام مبارک کے اس زمانے میں عدل و انصاف کی وجہ سے راستے کے امن کو بیان کرنے کے لیے فرمایا ہے، نہ یہ بیان کرنے کے لیے کہ اسے بغیر محرم اور شوہر کے سفر کرنا جائز ہوگا۔ اس کی نظیر آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا یہ فرمان ہے کہ لوگوں پر ایک زمانہ آئے گا کہ اونٹ پر سوار عورت مکہ سے حرہ کی طرف سفر کرے گی، اس کی سواری کی نکیل کو کوئی تھامنے والا نہیں ہوگا، اور سب کا اجماع ہے کہ اس پر قیاس کرتے ہوئے عورت کے لیے مکہ سے حرہ کی طرف اور کسی شہر سے دوسرے شہر کی طرف سفر کرنا حلال نہیں۔ اس کو محمد عرفان مدنی نے اس پر ریسرچ کی ہے، اور مفتی محمد ہاشم خان اتاری صاحب نے اس کی تصدیق کی ہے۔ مزید اس جیسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے، مزید فتاوی جات سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے اس چینل اسلامی فتویٰ ریڈنگ کو سبسکرائب کر لیجئے۔ انشاءاللہ اسی طرح کی مختلف عنوانات پر فتاوی جات پڑھ کر ویڈیو کی صورت میں اپلوڈ کیے جاتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔